मेरे वालिद बहुत मेहनतकश इंसान थे। वो रेलवे स्टेशन पर जूते पॉलिश किया करते थे। सुबह फजर से पहले घर से निकल जाते और रात को आखिरी ट्रेन के बाद वापस आते। उनके हाथ हमेशा पॉलिश से काले रहते थे, मगर चेहरे पर कभी शर्मिंदगी नहीं देखी। वो कहते थे, रिज़्क़ हलाल हो तो हाथ गंदे होने में कोई बुराई नहीं। उन्होंने अपने काम से कभी आर नहीं किया, बल्कि अपने काम से मोहब्बत की। हम शहर के पुराने इलाके में एक छोटे से किराए के मकान में रहते थे। 2 कमरे थे, एक में हम सोते थे और दूसरे में बर्तन, कपड़े और सब कुछ रखा होता था। जबकि ज़्यादातर हम सेन में ही बैठे होते थे, जहाँ चारपाई पड़ी होती थी। सेन के एक तरफ मिट्टी का चूल्हा बना हुआ था, जहाँ पर मैं लकड़ियाँ जलाकर खाना बनाती थी। अम्मी का इंतकाल मेरे बचपन में हो गया था, इसलिए घर की जिम्मेदारी भी आहिस्ता आहिस्ता मेरे ही कंधों पर आ गई थी। शुरू शुरू में घर के काम अब्बा करता था। मैं अपने छोटे छोटे हाथों से उनकी मदद करती थी। फिर देखते देखते मैंने सारे काम अपने जुम्मे ले लिए। चचा का घर हमसे कुछ गलियां छोड़कर था। वो हमसे बेहतर हालत में थे। उनकी बेटी सुमेरा मुझसे 2 साल बड़ी थी। सुमेरा पढ़ी लिखी थी और अच्छा खाना, अच्छा लिबास उसकी शख्सियत पर चार चांद लगाते थे। आजकल उसके बहुत अच्छे रिश्ते आ रहे थे, इस वजह से वो मगरूर थी। मैं अक्सर उसे देखकर सोचती थी कि किस्मत भी अजीब चीज़ है। एक ही खानदान का हिस्सा है, मगर हम में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। मगर मैंने सुमेरा से कभी हसद नहीं किया। मैं जानती थी कि अब्बू ने मुझे अच्छी ज़िंदगी देने के लिए जी जान लगा दी, मगर किस्मत के आगे बेबस थी। मैंने सुना था कि सुमेरा का रिश्ता पक्का हो गया और उसी दिन दोपहर को सुमेरा अपनी मंगनी की मिठाई लेकर आई। मैं उसके लिए दिल से खुश थी, मगर उसकी आंखों में मेरे लिए आज भी नफरत थी। वो मेरे पास आकर बैठ गई, मिठाई का डब्बा मेरे सामने रखते हुए हल्की सी हंसी के साथ बोली, देख लिया, मेरा रिश्ता शहर के बड़े खानदान में हुआ। तुम्हारे अब्बू सारी उम्र स्टेशन पर जूते साफ करते रहे, तो भी तुम्हें ऐसा रिश्ता नहीं मिलेगा। मेरे हाथ वहीं रुक गए। मुझे लगा जैसे किसी ने सबस के सामने मेरे अब्बू की मेहनत का मजाक उड़ा दिया हो। मैंने कुछ नहीं कहा, बस सर झुका लिया। दिल में अजीब सा बोझ आ गया। सुमेरा मिठाई देकर चली गई, मगर उसके लफ्ज मेरे कानों में गूंजते रहे। मैं अपने अब्बू को लेकर बहुत एहसास थी, क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक ही रिश्ता देखा था। मेरी माँ बचपन में ही फौत हो गई। ना मेरा कोई भाई था, ना कोई बहन। मेरे लिए सब कुछ मेरे अब्बू ही थे। जब कोई उनके बारे में ऐसी बातें करता था तो मेरा दिल बहुत दुखता था। लेकिन मेरे अब्बू हमेशा मुझे कहते थे, तुम सब्र करो, किसी को जवाब नहीं देते, अल्लाह ताला वक्त आने पर सबको खुद ही जवाब देगा। शाम को अब्बू इस मामूल थके हुए आए। मैंने उनके हाथ धोने के लिए पानी रखा। वो मुझे गौर से देखने लगे। शायद इन्हें अंदाज़ा हो गया था कि कुछ हुआ। उन्होंने पूछा भी, मगर मैंने मुस्कुराकर कहा कुछ नहीं। वो खामोश हो गए। पहले मैं छोटी होती थी, हर बात अब्बू को बता देती थी और अब्बू बेचारे उदास हो जाते, लेकिन अब मैं समझदार हो गई थी। अगर कोई ऐसी दिलज़ारी वाली बातें करता या मेरे अब्बू के पीछे या उनके गुर्बत का मजाक उड़ाता, तो मैं अपने अब्बू के सामने उन बातों का जिक्र नहीं करती थी। खाना खाने के बाद अब्बू चारपाई पर बैठे और अचानक बोले, अगले हफ्ते तुम्हारी शादी है। मुझे लगा मैंने गलत सुना है। मैंने चौंका और उनकी तरफ देखा, क्या मतलब? उन्होंने पुरस्कून अंदाज में कहा, तुम्हारा रिश्ता मैंने तय कर दिया है। वो लोग खुद आए थे। लड़का पढ़ा लिखा है, अपना कारोबार है। सबसे बड़ी बात, बहुत मान से उन्होंने तुम्हारा रिश्ता मांगा है। मैंने हाँ कर दिया, क्योंकि मुझे अपनी बेटी पर भरोसा था। वो कभी मेरे फैसले से इनकार नहीं करेगी। मेरे जहन में कई सवाल थे। कौन लोग? उन्होंने हमें क्यों पसंद किया? उन्होंने हमें देखा भी है या नहीं? अबू मेरे चेहरे पर लिखे सवाल पढ़ चुके थे। उन्होंने कहा, बेटा बस इतना, कोई पुरानी नेकी काम आ गई। अब्बू के चेहरे पर अजीब सा इत्मीनान था। मैंने मजीद सवाल नहीं किए। शायद इस दिल के किसी कोने में ये ख्वाहिश भी थी कि अब्बू को एक दिन जो खुशी मिले, वो अपनी बेटी को अच्छे घर रुखसत करे। अगले 4 दिन घर में सादगी से तैयारी होती रही। ना ज़्यादा शोर, ना ज़्यादा खर्च। अब्बू ने अपनी जमा पूंजी निकाल ली थी। मैंने कई बार कहा कि सब की ज़रूरत नहीं, मगर वो बोले, बेटे की शादी ज़िंदगी में एक बार होती है। मैंने कुछ सालों से इसी दिन के लिए बचाया है। मोहल्ले वालों को खबर हुई तो तरह तरह की बातें होने लगी। कुछ को यकीन नहीं आ रहा था कि एक पॉलिश करने वाले की बेटी का रिश्ता अच्छे घर में हो सकता है। चाची भी आई और तंजिया लहजे में पूछने लगी कि आखिर कौन से लोग हैं जो इतनी जल्दी रिश्ता ले आए। अब्बू ने बस इतना कहा, जानने वाले हैं। मुझे खौफ आ रहा था और थोड़े वसवसे भी आ रहे थे। आखिर जी ये कैसे लोग हैं? उन्होंने मुझे बगैर देखे ही हाँ कर दी। ऐसा तो नहीं है कि लड़के में कोई कमी हो या उम्र में मुझसे बड़ा हो? ऐसे सवाल मेरे जहन में आ रहे थे, लेकिन मैं अब्बू से कुछ कह नहीं पा रही थी। शायद अब्बू समझ गए थे कि मैं अपने मुस्तकबिल को लेकर खौफजदा हूँ। उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा और कहा कि तुम अपने बाप पर यकीन रखो, मैं कभी भी तुम्हारे साथ गलत होने नहीं दूंगा। अब्बू की बात सुनकर मुझे इत्मीनान हुआ। बारात वाले दिन जब गली के बाहर शोर सुनाई दिया तो सब दरवाज़ों पर निकल कर आ गए। मैं कमरे में बैठी थी। बाहर से गाड़ी को रुकने की आवाज़ें आ रही थी। मेरी सहेली ने पर्दा हटाकर देखा और हड़बड़ाकर मेरे पास आई। बाहर बड़ी बड़ी गाड़ियां खड़ी हैं। मैंने दिल थाम लिया।
کچھ دیر بعد ابو اندر آئے، ان کی آنکھیں نم تھی مگر چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ انہوں نے آہستہ سے کہا، بیٹے وہی لوگ ہیں۔ میں نے پہلی بار ان کے چہرے پر اتنا سکون دیکھا تھا۔ بعد میں مجھے سچ پتا چلا، کئی سال پہلے جب میں چھوٹی تھی، ایک سرد رات اسٹیشن پر بگڈن مچ گئی تھی۔ ایک شخص پلیٹ فارم سے پھسل کر پٹری کے قریب گر گیا تھا۔ ٹرین آنے والی تھی، لوگ شور مچا رہے تھے مگر کوئی آگے نہیں بڑھ رہا تھا۔ ابو نے دوڑ لگا دی، انہوں نے اسے کھینچ کر اوپر چڑھایا۔ اس طرح ان کے ہاتھ زخمی ہو گئے تھے۔ وہ شخص بے ہوش تھا۔ ابو اسے قریبی کلینک لے گیا، اپنی جمع پونجی سے اس کا علاج کروایا اور جب ہوش آیا تو ان سے مل کر چپ چاپ واپس آ گئے۔ انہوں نے کبھی یہ بات ہمیں نہیں بتائی۔ وہ شخص بعد میں شہر چھوڑ کر چلا گیا۔ سنا تھا اس نے بڑا کاروبار شروع کیا اور کامیاب ہو گیا۔ کئی سال بعد وہ اسی شہر میں واپس آیا۔ اس نے اسٹیشن جا کر ابو کو ڈھونڈا مگر اس وقت ابو وہاں نہیں تھے۔ کسی نے بتایا کہ اب بھی وہیں کام کرتے ہیں۔ اس شخص نے کافی تلاش کے بعد ابو کو ڈھونڈ لیا۔ اس دن وہ ہمارے گھر بھی آیا تھا مگر میں سہیلی کے گھر گئی ہوئی تھی۔ اس آدمی کا نام سرفراز صاحب تھا۔ انہوں نے ابو سے کہا تھا، آپ نے اس دن میری جان بچائی۔ میں نے بہت لوگوں کو دیکھا ہے مگر آپ جیسا سچا انسان نہیں دیکھا۔ میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کی بیٹی کو اپنی بہو بنانا چاہتا ہوں۔ ابو نے پہلے انکار کیا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہم عام لوگ ہیں، آپ بڑے لوگ ہیں۔ مگر اس شخص نے جواب میں کہا کہ میں بھی غریب آدمی تھا، میں نے پیسہ بعد میں کمایا، آج زندہ ہوں تو آپ کی وجہ سے۔ اگر آپ کو اللہ وسیلہ نہ بناتا تو میں ٹرین کے نیچے کچلا جاتا، میرا بیٹا یتیم ہو جاتا۔ میں نے دنیا دیکھی ہے، پیسے کے پیچھے بہت لوگ آتے ہیں مگر خلوص کم ملتا ہے۔ میں ایسے گھر سے بہو لانا چاہتا ہوں جو اعلیٰ خاندان سے ہو، اچھے والدین کا خون ہو۔ بشیر صاحب، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم اعلیٰ خاندان سے نہیں، مگر پیسے سے اعلیٰ خاندان نہیں بنتا، نہ ہی پیسہ سب کچھ ہوتا ہے۔ سرفراز صاحب نے اتنی دلیلیں دی کہ ابو راضی ہو گئے۔ یہ سب باتیں مجھے شادی کے دن پتہ چلی جب انکل سرفراز خود میرے کمرے میں آئے۔ انہوں نے بہت سادگی سے کہا، بیٹی میں نے تمہیں نہیں دیکھا تھا مگر تمہارے والد کو دیکھا ہے۔ مجھے ان کی تربیت پر یقین ہے۔ انکل بول پڑے تھے اور میں ان کو دیکھ کر حیران تھی۔ میں نے پہلی بار کسی امیر شخص کو اتنا سادہ بولتے دیکھا تھا۔ ان کی آنکھوں میں غرور نہیں تھا۔ شادی کے بعد جب میں اپنے سسرال پہنچی تو سب کچھ میرے اندازے سے مختلف تھا۔ گھر بہت بڑا تھا مگر تکبر اکڑ کسی میں نہیں تھا، بلکہ سب کے مجاز میں عاجزی تھی۔ شاید یہی عاجزی ان سب کو خاص بناتی تھی۔ اگلے چند دنوں میں آہستہ آہستہ مجھے پوری بات تفصیل سے معلوم ہوئی۔ وہ حادثہ عام نہیں تھا۔ اس دن اگر ابو ایک لمحہ بھی دیر کرتے تو ٹرین سیدھا انکل کے اوپر سے گزر جاتی۔ جب انکل کو ہوش آیا تو وہ شدید صدمے میں تھے۔ ان کے اپنے رشتہ دار بھی اس وقت ان کے ساتھ نہیں تھے۔ ابو نے نہ صرف انہیں بچایا بلکہ کئی دن تک ان کا خیال رکھا۔ جب وہ شہر چھوڑ کر گئے تو ابو نے کبھی کسی سے ذکر نہیں کیا۔ میرے سسر نے بتایا کہ وہ کئی سال بعد جب دوبارہ شہر آئے تو انہوں نے سب سے پہلے اسٹیشن کا رخ کیا۔ وہ چاہتے تھے کہ اپنے موثر کو ڈھونڈیں مگر ابو کا کوئی مستقل ٹھکانہ نہیں تھا۔ کبھی پلیٹ فارم نمبر 1، کبھی 3۔ کئی دن وہ اسٹیشن جا کر بیٹھے رہے۔ آخر ایک چائے والے نے پہچان لیا، بتایا کہ ابھی بھی وہیں کام کرتے تھے۔ وہ کہتے تھے، میں نے اس دن فیصلہ کیا تھا کہ اگر وہ مل گئے تو میں ان کا احسان صرف لفظوں سے ادا نہیں کروں گا، حالانکہ انہیں کافی لوگوں نے کہا تھا کہ غریب آدمی ہے، کچھ پیسے دے کر احسان اتار دینا۔ مگر انکل پیسہ دے کر ابو کو توہین نہیں کرنا چاہتے تھے۔ جب انکل پہلی بار ہمارے گھر آئے تو ابو نے انہیں پہچاننے میں وقت لیا مگر انکل ابو کو فوراً پہچان گئے تھے۔ انہوں نے آ کر ابو کے ہاتھ پکڑ لیے تھے۔ ابو نے سادہ انداز میں کہا تھا، میں نے جو کیا انسان ہونے کے ناطے کیا، مگر میرے سسر کے لیے وہ معمولی بات نہیں تھی۔ انہوں نے کاروبار میں بہت ترقی کر لی تھی مگر ان کے ذہن میں ہمیشہ وہ رات رہی۔ وہ اکثر کہتے تھے کہ میں نے بہت لوگوں کو پیسے کے لیے احسان کرتے دیکھا ہے مگر ابو نے جان بچانے کے بعد 1 روپیہ تک نہیں مانگا۔ میں نے یہ رشتہ خون دے کر کیا۔ جس باپ نے بغیر لالچ کے جان بچائی اس کی اولاد غلط نہیں ہو سکتی۔ انکل نے پیار سے میرے سر پر ہاتھ رکھا۔ اصل میں انکل خود بھی بڑے دل والے تھے جو آج تک ابو کے اس عمل کو سراہتے تھے، ورنہ لوگ تو ایسی باتیں یاد تک نہیں رکھتے۔ میرے شوہر نے بھی اتنے دولت کے باوجود وہی سادگی اختیار کی تھی جو ان کے والد صاحب کی شخصیت کا حصہ تھا۔ انہوں نے کبھی مجھے احساس نہیں ہونے دیا کہ میں کسی چھوٹے گھر سے آئی ہوں۔ پہلے دن ہی انہوں نے کہا تھا، یہ کہانی آپ کو بتانے کا مقصد یہی ہے کہ کبھی کبھار ہمارے والدین کی نیک نامی ہمارے آگے آ جاتی ہے اور ان کی کسی نیکی کی وجہ سے ان کی اولاد کی زندگی سنور جاتی ہے۔ ابو کے ایک عمل کی وجہ سے آج میں اپنے گھر میں پرسکون زندگی گزار رہی ہوں۔